Today, we are honored to introduce Sayyid Mukhtar Hussain Bukhari, a name synonymous with valor and dedication in the realm of law enforcement. Born on the 8th of January 1961 in Lahore, Pakistan, Mr. Bukhari's career is a testament to unwavering commitment. From his early days as the in charge of the operational team at Kalabagh to his vital role in VVIP protection, he has stood as a pillar of strength and a shield against adversity. A retired superintendent of police, the positions held but a narrative of leadership, international collaborations through the international police associations, and an enduring pledge to safeguard the community. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ो अमान में रखा होगा। सैयद मुख्तार हुसैन बुखारी, नाज़रीन, ये वो पुलिस ऑफिसर हुए हैं कि जिनका नाम जो है ना महकमा पुलिस के अंदर एक कलमकार और एक इंतहाई डेड ऑनेस्ट और ज़बरदस्त तफ्तीशी के तौर पर लिखा जाएगा। मुख्तार हुसैन शाह साहब ने 1985 के अंदर जो है ना ताहिर प्रिंस को 40 से ऊपर डकैती के मुकदमात में गिरफ्तार किया और इसको जुडिशियल भेजा। उसके बाद नादरीन, आपको मैंने एक प्रोग्राम किया था, आप खोल के देखें, पाकिस्तान की हिस्ट्री का सबसे ख़तरनाक उजरती कातलों का गैंग, जिसका एक ज़बरदस्त कारकुन जिसका नाम बाला गाड़ी था, इन्होंने 1987 के अंदर उसको गिरफ्तार किया और उसको जेल भेजा। इस बाला गाड़ी के ऊपर नादरीन 150 से ऊपर जो है ना कत्ल के मुकदमात। अब नादरीन, एक पुलिस मुकाबला मैं आपको बताऊंगा, आप सबसे पहले ये FIR स्टडी करें। मुकदमा नंबर 178/1991, थाना सांदा, मुद्दई SHO सांदा मुख्तार हुसैन बुखारी और जायब हुआ आप देख सकते हैं वॉक इन म्यूजिक, ये मेरा म्यूजिक सेंटर था। इस FIR के मुताबिक अरशद टैडी को पुलिस मुकाबले में हलाक कर दिया गया। नाज़रीन, इस FIR में आपने पढ़ ली है। असल में अरशद टैडी जो था ना, मुझे कत्ल करना चाहता था। चूँकि मेरी मुखालफत थी, वालिद और भाई कत्ल हुए थे, तो मुझे जब किसी ने ये बताया कि अरशद टैडी तुम्हें कत्ल करना चाहता है, तो मुझे जाहिर है कि कोई बंदा भी नहीं मरना चाहता। मैंने सांदा के दबंग पुलिस ऑफिसर, उस वक्त मुख्तार शाह थे, मैंने इनसे राब्ता किया और सारी बात इनसे मैंने की और इनको मैंने बताया कि अगर आप मेरा साथ दें तो मैं इस खतरनाक शख्स को, जिसका नाम अरशद टैडी है, इसको गिरफ्तार करवा सकता हूँ। नाज़रीन, मुख्तार शाह साहब ने मुझे साथ लिया और जुल्फ़कार चीमा साहब के पास लॉरेंस रोड पर इनकी कोठी के अंदर लेके चले गए। जुल्फ़कार चीमा साहब SP सिटी लगे हुए थे। इन्होंने मेरी सारी बात गौर से सुनी और इनको यकीन नहीं हो रहा था कि इतना ख़तरनाक आदमी, क्योंकि उस वक्त उसने नाज़रीन पुलिस वालों के ऊपर फायरिंग की हुई थी, पुलिस मुकाबले किए हुए थे। यूसुफ चौहान नामी एक ताजर उसको फायर मारे हुए थे। उसके अलावा सैयद इशफाक हुसैन बुखारी एक बंदा उसने अगवा किया हुआ था। पप्पन शाह नामी एक लड़का था, उसको भी फायर मारे हुए थे। सांदा के अंदर वो 70 से ऊपर मुकदमात में पुलिस को मतलूब था। मुख्तार शाह साहब ने जब SP साहब के सामने सारा मामला खोला, सारी बात खुल गई, तो SP जुल्फ़कार चीमा साहब जो उस वक्त के SP सिटी थे, उन्होंने अपनी फोर्स के 3 और इंस्पेक्टर, जिनमें उनके स्टाफ अफसर आजम खान, रावी रोड के SHO नसीमुल ईशा और तीसरे मौज़म खान साहब को मुख्तार शाह साहब के साथ कोऑर्डिनेशन के लिए कहा और उन्होंने कहा कि आप सब मिलकर जो है ना अरशद टैडी को जिंदा गिरफ्तार करें, क्योंकि इसको गिरफ्तार करके जो है ना बहुत सारी वारदातें और ब्लाइंड मर्डर ट्रेस हो सकते हैं। नाज़रीन, पुलिस के साथ सारा इंतज़ाम किया गया, उसकी गिरफ्तारी का सारा जो प्रोसेस उसको कंप्लीट कर लिया गया और आप यकीन करें कि जिस दिन उसकी इंफॉर्मेशन दी कि ये शामनगर रोड पर आ रहा है, उसने एक मेरे साथ वाले दुकानदार की दुकान पे आना था और मुझे इंफॉर्मेशन थी, मैंने पुलिस को पहले से आगाह कर रखा था और आप यकीन करें मुझे उस वक्त अंदाज़ा हुआ था कि मुख्तार शाह कितने दिलेर, बहादुर और दबंग पुलिस ऑफिसर हैं। नादरीन, हमारे इलाके के अंदर एक वार्डन पोस्ट का दफ्तर था, शहरी दिफा का, वहाँ पे इन्होंने अंदर जो है उसका नाका लगाया हुआ था और ये इस इंतज़ार में थे जब वो आए तो उसको जो है ना गिरफ्तार कर लिया जाए। बशीर नियाज़ी नाम का एक हवालदार था, वो सांदा थाने में, बाद में वो इंस्पेक्टर हो गए हैं, तो अब रिटायर भी हो चुके हैं। वो ज़ाती तौर पर शक्ल से अरशद टैडी को जानते थे।
ارشد ٹیڈی ٹائم کے مطابق اس دکاندار کو ملنے کے لیے آتا ہے. جو ہی یہ آتا ہے تو ناظرین میں نے اپنی آنکھوں سے جو ہے نا آپ نے ایف آئی آر میں دیکھ لیا ہے کہ جائب کنواں جو ہے نا واک ان میوزک لکھا ہوا ہے. یہ وہی میوزک سینٹر تھا جو میرا جس کو میں چلا رہا تھا, جو میں 1986 سے 1993 تک اس میوزک سینٹر کو چلاتا رہا ہوں. یہ میری ذاتی ملکیت تھا. ناظرین آپ یقین کریں کہ وہ جب اس دکاندار کے پاس آتا ہے نا تو یقین کیجئے گا آپ اس بات کو, میں نے سامنے سے دیکھا ہے کہ مختار شاہ صاحب انہوں نے ہاتھ میں کلاشنکوف پکڑی ہے اور یہ بھاگتے ہوئے اس کی طرف آ رہے ہیں, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ اگر اس کی آنکھ پہلے پولیس افسروں پہ پڑ جاتی تو وہ ناظرین اتنا زبردست شوٹر تھا کہ وہ ہاتھ چھوڑ کر نا سینٹر میگزین پسٹل ہوتے تھے اس وقت دیسی نا, تو اس میں 30 گولیوں کا میگزین ڈالا ہوتا تھا اور وہ چلتی موٹر سائیکل سے ہاتھ چھوڑ کر پولیس پارٹیوں پہ فائرنگ کر دیتا تھا. اس کے اوپر 80 سے اوپر جو ہے نا مقدمات تھے. کیمپ جیل کے اوپر اس نے آتشی اسلحہ کلاشنکوف کے ساتھ شدید فائرنگ کر کے پوری جیل کو خوف و ہراس میں مبتلا کر دیا تھا. اتنا خطرناک تھا وہ. مختار شاہ صاحب بھاگتے ہوئے آ رہے ہیں اور آپ یقین کریں کہ میں نے سارا سین ہی اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. یہ اس کو زندہ گرفتار کرنا چاہتے تھے, لیکن جو ہی اس کی نظر بشیر نیازی پر پڑی وہ چوکس ہو گیا اور اس نے اپنا پسٹل نکالنے کی کوشش کی, لیکن اتنے میں مختار شاہ اس کے سر پہ چڑھ گئے. انہوں نے آتے ہی اس کو موقع نہیں دیا, اور کرنا بھی ایسے چاہیے تھا کیونکہ اگر یہ ذرا سا بھی لیزی ہو جاتے تو وہ پولیس والوں کو لے دے جاتا. ناظرین انہوں نے اس کو بریسٹ مارا ہے اور موقع پر بھی جو ہے نا اس کو قتل کر دیا. ناظرین اب یقین کریں یہ اتنا بڑا قتل تھا کہ اس قتل کے بعد جو ہے نا لاہور شہر ہل کر رہ گیا تھا. نسیم العلی شاہ صاحب, اعظم خان صاحب, معظم خان صاحب ایس ایچ او اقبال ٹاؤن, جتنی بھی ایس پی ذوالفقار چیمہ کی ٹیم تھی وہ ساری ششدر ہو گئی کہ ان کو ابھی پتہ بھی نہیں لگا اور مختار شاہ صاحب نے اس کا کلا کما کر دیا تھا. یہ وہ ارشد ٹیڈی تھا جس کے بھائی کو امجد پپو کو 1995 میں اشرف چدڑ صاحب نے مناوا کے علاقے میں جو ہے نا مار دیا تھا. اس امجد پپو نے جو تھا نا مرنے سے 10 منٹ پہلے 4 پولیس افسروں کو شہید کیا تھا. ان میں ایک اے ایس اے, ایک سب انسپیکٹر, 2 کانسٹیبل تھے. وہ اتنا خطرناک تھا. اس کے بعد وہ بھی کیفر کردار میں پہنچ گیا. یہ ساری بات میں آپ کو اشرف چدڑ صاحب کے پروگرام میں بتاؤں گا. ناظرین اس ارشد ٹیڈی کو مارنے کے بعد جو ہے نا انہوں نے میجر جاوید معاذ کو جو طبی کا مقدمہ بار تھا اس کو بھی گرفتار کیا, اور اس بڑی گرفتاری اور اس پولیس مقابلے کے بعد ان کو انسپیکٹر کنفرم کیا گیا. بلکہ ان کے ساتھ جتنے بھی انسپیکٹر اس پولیس مقابلے میں شامل تھے ان سب کو انسپیکٹر کنفرم کر دیا گیا. ناظرین ایک مزے کی بات آپ کو بتاتا ہوں کہ 2000 میں نا یہ ایس ایچ او شادمان تعینات تھے اور کیمپ جیل سے ایک بہت بڑے دہشت گرد جس کا نام شبیرہ فوجی تھا اس کی فراری ہو جاتی ہے. ایف آئی آر تھانہ شادمان میں درج ہو جاتی ہے اور مختار شاہ صاحب جو ہے نا جو ہی جائب کنواں پر آتے ہیں اور جب ان کو ساری بات کا پتہ لگتا ہے کہ وہ کس طرح سے پولیس کی وردی پہن کے جیل سے بھاگا, انہوں نے فوری طور پر چودھری شبریز اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ اور ساتھ ہیبت خان, اکرم خان عرف ہیبت خان کانسٹیبل اور ساتھ امانت ڈسپینسر, ان تینوں کو گرفتار کر لیا کیونکہ ان کو شک تھا کہ یہ تینوں بندے اس کے ساتھ سازباز میں شامل ہیں. لیکن کچھ دنوں کے بعد یہ ابھی دوران تفتیش تھے اور ان کی بڑی زبردست تفتیش ہو رہی تھی اور وہ شبیرہ فوجی جو ہے نا پاک پتن کے علاقے سے کوئی ڈی ایس پی ہیں, انہوں نے غالباً جا کے اس کو اریسٹ کر لیا تھا. ناظرین مختار شاہ صاحب کو جو ہے نا محکمہ پولیس کے اندر قلم کا ماسٹر کہا جاتا ہے, چونکہ وہ لکھ پڑھ کر آئے ہوئے تھے اور وہ اتنے کو یعنی لکھنے پڑھنے کے ماسٹر تھے کہ تاریخ گواہ ہے جس شخص کو انہوں نے چلان کیا, جس کی ضمنیاں لکھ دی, وہ بندہ سزائے موت یا 25 سال سزا سے کم عدالتوں نے اسے سزا نہیں دی. یہ ریکارڈ ہے ان کا. اور ناظرین اب یہ جانتے ہیں کہ وہ کہاں کہاں تعینات رہے اور پاکستان میں کن کن وہ جو ہے وی وی آئی پی جو شخصیات تھیں ان کے ساتھ ڈیوٹی کے فرائض انجام دیتے رہے اور کس طرح انہوں نے پوری دنیا میں سرکاری دورے کیے, ان کی ہسٹری کیا ہے یہ جانیے ذرا. سید مختار حسین بخاری. He was born on 8th of January 1961. He was a member of International Police Association since 1995. He was a liaison officer of the Pakistan Section 2007 to 2010. He was a member of International Police Association and visited so many countries like USA, Russia, Italy, Germany, Holland, Croatia, Switzerland, Finland, Poland, Denmark, Sweden, France and Spain. He was in charge of the operational team at Karabakh on 1988. He was in charge of the VVIP protection international cricket teams on 2005 and 2015. He served as station house officer in capital city Lahore 1985 to 2005. He served as station house officer and sub-divisional police officer in capital city of Lahore in almost 20 circles. He was an experienced police officer and served as SSP Operations Punjab Special Protection Unit
and SP Mujahid Force, SP Investigation Sahiwal, SP Security Chief Staff Officer of CM Punjab, Chief Security Officer Governor House Punjab Lahore and Deputy Director Police Overseas Pakistan's Commission Punjab. तो नादरीन ये थे मुख्तार शाह, इनका नाम तारीख के अंदर सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा और ये वो पुलिस ऑफिसर हैं कि जिनका प्रोग्राम करते वक्त मैं इनको सैल्यूट पेश करूंगा और खराज तहसीन पेश करूंगा। बेशक ऐसे दयानतदार पुलिस अफसरों की महकमा पुलिस में कमी है। अल्लाह ताला उनको हमेशा अपनी हिफाजत में रखे। आज वो रिटायर हो चुके हुए हैं लेकिन बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मेरी दुआएं सदा उनके साथ रहती हैं और मैं हमेशा उनके लिए दुआ होता हूं क्योंकि मैं उनको जानता हूं, वो डेड ऑनेस्ट और बड़े बहादुर पुलिस ऑफिसर थे। नाजरीन, मेरा प्रोग्राम देखकर अगर आप मेरी किसी भी की बात पे तनकीद करनी चाहें या किसी बात को मनफी लेकर उसके ऊपर तबसरा करना चाहें तो कमेंट बॉक्स में आइएगा, मैं आपको हमेशा की तरह रिप्लाई करने की कोशिश करूंगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा जी। पाकिस्तान जिंदाबाद।